सब्सक्राइब का बटन और बेल आइकॉन दबाकर हो जाए मुझसे कनेक्ट। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कनेक्ट मुश्ताक अहमद और मुझे कहते हैं मुश्ताक अहमद। आज एक नई वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। आज का मौजू बहुत ही अहम मौजू है जिसका उन्वान है औरत बराए फ़रोख्त। औरत के बारे में ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ जो आज हमारे कल्चर में, हमारे इस दौर जदीद में और दौर जहालत में जिस तरह के दौर चल रहे थे, इस हवाले से कुछ बताना चाहता हूँ। तो मज़ीद टाइम वेस्ट किए बगैर अपने मौजू की तरफ चलते हैं। ज़माना जहालत का जिक्र है कि जब औरतों की मंडियाँ लगाई जाती थी, औरत को किसी गाय बकरी की तरह टटोल कर, नाप तोल कर ख़रीदा और फरोख्त किया जाता था। सरेआम बोलियां लगाई जाती थी। औरत को बस एक आम सी चीज़ सी अहमियत हासिल थी, इस्तेमाल किया और फेंक दिया। गर्ज ये कि औरत पूरी की पूरी जिल्लत और रुसवाई की तस्वीर बनी हुई थी ज़माने जहालत में। फिर इस्लाम का सूरज चमका, अल्लाह का दीन आया, दीन इस्लाम आया। औरत को बाज़ारों की रौनक से घर की इज़्ज़त बना दिया गया। दीन इस्लाम ने औरत को बाज़ारों की रौनक से घर की इज़्ज़त बनाया। वो मर्द जो कभी औरत को अपनी पाँव की जूती समझा करता था, वही मर्द आज औरत के पाँव में अपनी माँ की, अपनी बहन की सूरत में अपनी उस औरत की पाँव में जन्नत तलाश करता है और माँ की सूरत में औरत के पाँव को चूमता है। देखिए, ज़माना जहालियत और दीन इस्लाम का जो गलबा हुआ, दीन इस्लाम जब दुनिया में आया तो औरत को क्या मकाम मिल चुका है। औरत को इस्लामी माशरे ने वो मकाम दिया जिस मकाम का तसव्वुर इस्लाम से कबल मौजूद ही नहीं था। मगर अफसोस की बात तो ये है, आज वही औरत जिसको इस्लाम ने ज़मीन की पस्तियों से उठाकर आसमान की बुलंदियों पर बिठा दिया था, आज फिर से ज़माने जदीद की इन्हीं तारीकियों की तरफ जानिबे सफ़र है कि जिन तारीकियों से इस्लाम की रोशनी ने इन्हें निकाला था। कल औरत जहालत के नाम पर बिक रही थी और आज औरत जिद्दत के नाम पे बिक रही है। आज की औरत जिस राह पे चल निकली है, इस राह का इख्तिताम तबाही और बर्बादी और रुसवाई है। देखें, हम भी, आप भी माँ वाले हैं, माशाल्लाह, बहनों वाले हैं, बेटियों वाले हैं। हम भी तो जो घर के बड़े होते हैं उनका भी हक बनता है कि अपनी बेटी को, अपनी बहन को, अपनी माँ को, जो घर का बड़ा हो, वो समझाए। ये नहीं कि उस पर सख्ती करे, उसको मारे पीटे। जैसे अभी हाल ही में अभी एक ऐड चल रहा है, उस पर एरियल सर्फ का ऐड चल रहा है। चार दीवारी औरत जो है, औरत की चार दीवारी, ये वो हमें चार दीवारी हमें नहीं चाहिए। इस तरह की जो अभी बातें चल रही हैं वो आपके सामने हैं। एरियल जो सर्फ वाले ये ऐड चला के एक और गुमराही की तरफ औरत को, एक और जो है ना प्रोपेगेंडा करके गुमराही की तरफ लोगों को, औरतों को लेकर जाना चाहते हैं। ये बिल्कुल इस्लाम के मुनाफी है। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 में अल्लाह पाक फरमाता है, और घरों में ठहरी रहो और गैर मर्दों को बनाओ सिंगार दिखाती ना फिरो। ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 है।
تو قرآن پاک نے کس طرح تاکید فرمائی عورت کو. گھر اور چار دیواری میں رہنے کا یہ حکم اللہ رب العزت کا ہے، جبکہ کپڑے دھونے والے ڈٹرجنٹ صرف کی گھٹیا کمپنی ایریل اس حکم ربانی کو داغ کہہ کر مذاق اڑا رہی ہے. مسلمانوں سے گزارش ہے کہ اس گھٹیا کمپنی کا بائیکاٹ کریں اور اس کے خلاف احتجاج ریکارڈ کریں تاکہ یہ اللہ کے حکم کا مذاق اڑانے پر معافی مانگے. تو میرا جو موضوع چل رہا تھا یہی عورت کے اوپر ہی میرا موضوع چل رہا ہے. تو بیچ میں بات پھر یہ سرف ایکسل والوں کی ہے، سرف ایریل والوں کی آ گئی. تو عورت جو بھی میری مائیں بہنیں بیٹیاں اس ویڈیو کو سن رہی ہے ان سے گزارش ہے کہ اپنے مقام کو سمجھیں، اپنے آپ کو سمجھیں کہ آپ کا مقام کیا ہے. آپ کو اس دین اسلام نے کتنی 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 عزتوں سے نوازا ہے، بہت ہی عزتوں سے نوازا ہے. اب دیکھیں جیسے عورت پہ جب وہ ایام آتے ہیں ماہواری کا، اس میں عورت پہ نماز کا مسئلہ جو ہے وہ سختی نہیں کی گئی، رمضان میں سختی نہیں کی گئی. اسی طرح اور سے بہت سے معاملات ہیں جس میں عورت پہ اللہ پاک نے کرم فرمایا. تو اپنی عزت کو سمجھیں، اپنے مقام کو سمجھیں. اور یہ جو اس طرح کی پروپیگنڈے لوگ کر رہے ہیں کہ چار دیواری میں نہیں رہنا، فلاں نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، وہ کرنا، عورت اپنے آپ کو سمجھے، اپنے مقام کو سمجھے اور جو ہے اپنے آپ کو سمیٹے. اسی میں ہی اس کی کامیابی ہے. ابھی ویڈیو کافی لمبی ہوتی جا رہی ہے، انشاءاللہ اس پہ مزید بھی اگر آپ کہیں گے تو ویڈیو اس پہ مزید گفتگو کی جائے گی. تو اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر کے مجھے سبسکرائب کر لیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری اگلی نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے ٹائم پہ اور آپ ٹائم پہ دیکھ سکیں تو ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس پہ لازمی کلک کر دیں. جب بھی ویڈیو اپلوڈ ہوگی یوٹیوب پر تو وہ اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گا. اور ہو سکے تو یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اس کو شیئر کر کے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ میری آواز لوگوں تک پہنچے. اور دیکھیں مجھ سے بڑے بڑے علماء کرام پڑھے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے ولی اللہ پڑھے ہوئے ہیں. میرے ایسا دل کیا کہ میں اس موضوع پہ بات کروں آپ سے، ایک ویڈیو اس پہ بناؤں، اسے بنا کے وائس اوور کر کے ایک میں ویڈیو آپ کو اپلوڈ کر کے آپ کو کچھ بتاؤں. تو اللہ پاک میری اس کاوش کو قبول فرمائے، میری دعا ہے. تو انشاءاللہ اگلی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.